भारत के पास दो ऑप्शंस हैं, सेंतास मुआहिदा मान ले या जंग कर ले। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, भारत ने हमारे 3 दरियाओं पर डैम बनाने की कोशिश की तो जंग होगी। जंग की सूरत में 6 के 6 दरियाओं का पानी पाकिस्तान का होगा। हमारे खित्ते में भी नेतन्याहू की सस्ती कॉपी है जिसको हमने शिकस्त दी। मजीद कहा, इसराइल ने ईरान पर झूठ की बिना पर हमला किया। ईरान पर हमले की मजम्मत करते हैं। ईरान की खुद मुख्तारी को किसी सूरत चैलेंज नहीं करना चाहिए। पहले वो लबनान आए, यमन आए और अब ईरान आ गए। अगर हम अब ना बोले तो जब वो हम पर आएंगे तो कोई बोलने वाला नहीं होगा। इसराइल के रजीम को रोकना होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का वफाकी बजट की हिमायत का ऐलान। कौमी इजलास से खिताब में मुल्क में ज़रूरी इमरजेंसी नाफिज करने का मुतालबा भी कर दिया। कहा, हुकूमती पॉलिसी से मईशत में बेहतरी आई, महंगाई कम हुई, किसानों को खुशहाल बनाना वक्त की अहम ज़रूरत है। वफाकी हुकूमत बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा को फंडिंग करे। जनूबी पंजाब को PSDP में हक दिलवाया जाए। तहरीक इंसाफ पर कड़ी तनकीद करते हुए मजीद कहा, PTI का एक ही मुतालबा है, कैदी को रिहा करो। जंग हो या दहशतगर्दी, PTI वालों का हर इशू पर कैदी को रिहा करने का मुतालबा होता है। ईरान और मशरक़ी वस्ता में कशीदगी के बाद खित्ते की सूरत हाल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का कुछ देर में अहम इजलास होगा। अस्करी और सिविल क़यादत शिरकत करेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर हालिया दौरा अमरीका पर शुरका को एतमाद मिलेंगे। ईरान, इसराइल, अमरीका तनाज़े पर तफसीली मुशावरत एजेंडे में शामिल। खित्ते में कशीदगी कम करने समेत दीगर अहम अमूर पर बड़े फैसलों का इम्कान। मुल्की दाखिली और सरहदी सिक्योरिटी सूरत हाल का भी जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में ईरानी सफ़ीर रज़ा मीर मुक़द्दम की मुलाकात। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर गौर किया गया। तनख्वाहदार तबके पर टैक्स का बोझ कम किया, मजीद रिलीफ भी देंगे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, हुकूमत ने मुतवाज़न बजट पेश किया, टैक्स कवानीन में बेहतरी ला रहे हैं। सनती पॉलिसी का ऐलान जल्द किया जाएगा। किसानों को आसान शराइत पर कर्ज फराहम करेंगे। वज़ीर ख़जाना की तकरीर के दौरान अपोजिशन का एहतजाज, शोर शराबा, नारेबाजी। PTI अरकान ने एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। इकबाल आफरीदी की अमीर मकाम और हनीफ अब्बासी से हाथापाई। लीगी अरकान ने वज़ीर ख़जाना के सामने हसार बना लिया। इससे कबल बिलावल भुट्टो की तकरीर के बाद उमर अयूब को बात करने की इजाज़त देने पर पीपल्स पार्टी ने भी एहतजाज रिकॉर्ड कराया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक की मुलाकात। मुसद्दिक मलिक की वज़ीर आज़म को पाकिस्तान की जानिब से भेजे गए सिफारती वक्त की मुलाकातों के हवाले से ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म का भारतीय बिलाजवाज़ अस्करी और आबी जहरियत को दुनिया के सामने बेनकाब करने पर बिलावल भुट्टो समेत वक्त के दीगर अरकान को खिराज तहसीन पेश। मुलाकात में हुकूमत की माहौलियाती तब्दीली के मुज़र असरात से बचाव के लिए उठाए गए इक़दाम पर भी गुफ्तगू की गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान में निज़ाम हुकूमत की तब्दीली का इशारा। बयान में कहा, मौजूदा हुकूमत ईरान को अजीम नहीं बना सकती तो रजीम चेंज क्यों नहीं होना चाहिए। रजीम चेंज की इस्तिलाह का इस्तेमाल सियासी तौर पर दुरुस्त नहीं। हमने शानदार कामयाबी हासिल की। ईरानी जौहरी साइट्स को सबसे बड़ा नुकसान सतह ज़मीन से बहुत गहराई में हुआ। ईरान के हाथ से बम छीन लिया। अमरीकी फ़ौज ने हैरत अंगेज़ काम किया। ईरान में अमरीका मुर्दाबाद के नारे लगते हैं। जंग आप शुरू कर सकते हैं लेकिन खत्म हम करेंगे। तर्जुमान ईरानी सेंट्रल कमांड ने अमरीकी सदर पर वाज़े कर दिया। कहते हैं, अमरीका के खिलाफ संगीन नताइज रखने वाले ताकतवर ऑपरेशंस मतवक्के हैं। तनाज़े में अमरीका के दाखिल होने से जायज़ अहदाफ का दायरा वसी हो गया है। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने अमरीकी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू करते हुए कहा, ट्रंप के बयानात और मजीद हमलों की धमकियां गुंडागर्दी हैं। जंग नताइज की जिम्मेदारी अमरीका और सेहूनी हुकूमत पर आयद होगी। ईरान ने इसराइली हमलों के जवाब में जनूबी इसराइल पर मिसाइल दाग दिए।
اسرائیل کا ایران پر تازہ حملہ، پاسداران انقلاب کے 10 ارکان کو شہید کرنے کا دعویٰ۔ اسرائیلی حملے میں IRGC کے درجنوں ارکان زخمی بھی ہونے کی اطلاعات۔ اسرائیل کی جانب سے 6 ایرانی ہوائی اڈوں پر حملے میں 15 طیارے تباہ کرنے کا بھی دعویٰ۔ ایران نے اسرائیل کا ڈرون مار گرایا۔ پاسداران انقلاب نے تباہ شدہ ڈرون کی فوٹیج بھی ٹیلی گرام پر شیئر کر دی۔ سفارتکاری کا دروازہ یقینی طور پر بند ہو چکا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس کو خط لکھ دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے خط میں کہا، اقوام متحدہ کی عملی اقدامات میں ناکامی بحران کو مزید بڑھا دے گی۔ دشمن کی ایران سے سفارتکاری کی طرف واپسی کی درخواستیں غیر متعلقہ ہو چکی۔ بین الاقوامی ایٹمی عدم پھیلاؤ کی تنظیم سے فوری تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ امریکی حملے کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ سلامتی کونسل اجلاس میں ایرانی مندوب سید ایروانی کا خطاب، کہا جوابی کارروائی کرنا ایران کا جائز حق ہے۔ امریکہ کے الزامات بے بنیاد ہیں۔ عدم پھیلاؤ کے معاہدے کو سیاسی ہتھیار میں تبدیل کر دیا گیا۔ امریکہ نے نتن یاہو کے لیے اپنی سیکیورٹی خطرے میں ڈال دی۔ اسرائیلی جارحیت سے پورا خطہ غیر محفوظ ہے۔ ایران میں معصوم شہریوں اور سول املاک کو نشانہ بنایا گیا۔ امریکی حملے سے قیام امن کی سفارتی کوششوں کو نقصان پہنچا۔ ایران میں فوری جنگ بندی کروائی جائے، عالمی قوانین کی پاسداری، شہریوں کے تحفظ اور مذاکرات سے تنازع کے حل پر زور۔ روس، چین اور پاکستان کی جانب سے سلامتی کونسل میں قرارداد پیش کی گئی۔ ایران کی صورتحال پر اقوام متحدہ سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس۔ پاکستان کی جانب سے ایرانی جوہری تنصیبات پر امریکی حملے کی شدید مذمت۔ ایران کے حق دفاع کی بھرپور حمایت۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا، امریکی حملوں سے خطے میں کشیدگی مزید بڑھے گی۔ سلامتی کونسل سے کشیدگی کم کرنے کے لیے فوری اقدامات کا مطالبہ۔ ایران کے جوہری پروگرام پر سنجیدہ مذاکرات کیے جائیں۔ اقوام متحدہ پرامن حل کے لیے کسی بھی کوشش کی حمایت کے لیے تیار ہے۔ سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس کی پیشکش، کہا خطے کے عوام مزید تباہی کے متحمل نہیں ہو سکتے، جنگ روک دی جائے۔ ایران کا آبنائے ہرموز بند کرنے کا فیصلہ، امریکہ نے چین سے مدد مانگ لی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے ایک انٹرویو میں کہا، آبنائے ہرموز کو بند کرنا معاشی خودکشی کے مترادف ہوگا۔ چین ایران کو آبنائے ہرموز بند کرنے سے روکنے میں مدد کرے۔ مزید کہا، آبنائے ہرموز کی بندش سے چین، بھارت اور جاپان کو سخت نقصان ہوگا۔ ایران کی جوہری تنصیبات پر امریکی حملے، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی ماسکو میں روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے ملاقات، مشرقی وسطی کی صورتحال پر تبادلہ خیال، ایران اسرائیل جنگ پر مشاورت۔ IAEA کے بورڈ آف گورنرز کا ہنگامی اجلاس آج ہوگا۔ ایران پر امریکی حملوں کے بعد تابکاری میں کوئی اضافہ نہیں ہوا۔ بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کی تصدیق۔ سوشل میڈیا پر بیان میں IAEA نے کہا، فردوف، نتنز اور اصفہان کی جوہری تنصیبات پر حملوں کے بعد تابکاری کے اخراج کی نشاندہی نہیں ہوئی۔ ایران کی جوہری تنصیبات سے متعلق مکمل تجزیے فراہم کیے جائیں گے۔ یورپی یونین کے وزرائے خارجہ کا اجلاس بھی آج برسلز میں ہوگا۔ مشرق وسطی کشیدگی میں کمی کے لیے اقدامات پر غور ہوگا۔ جنگ کا المیہ ختم کرنا عالمی برادری کی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ کیتھولک مسیحاؤں کے مذہبی پیشوا پوپ لیو کا دنیا میں جاری تمام جنگیں روکنے کا مطالبہ۔ پوپ لیو نے اپنے پیغام میں کہا کہ کوئی بھی مسلح فتح ماؤں کے درد اور بچوں کے خوف کی تلافی نہیں کر سکتی۔ قومیں اپنا مستقبل تشدد اور خونی تنازعات کے بجائے امن سے بنائیں۔ ایران میں موساد کے سائبر ٹیم کے سربراہ کو تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ محمد امین کو موساد سے مبینہ تعاون کے الزام میں سزائے موت سنائی گئی تھی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق محمد امین کو 2023 میں گرفتار کیا گیا تھا۔ اسرائیلی حملوں کے آغاز کے بعد 3 افراد کو اسرائیل کے لیے جاسوسی کے جرم میں پھانسی دی جا چکی۔ گزشتہ روز مجید موسیبی کو اسرائیل کے لیے جاسوسی کے جرم پر پھانسی دی گئی۔
वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का लाहौर शहर का दौरा, तामीराती मंसूबों का जायजा लिया। वज़ीर आला ने वाल्टन रोड पर नए ओवरहेड ब्रिज का मुआयना किया। तामीर शुदा रूट 47 का भी जायजा लिया। CBD रूट 47 को आम ट्रैफिक के लिए मुकम्मल फाल कर दिया गया। गर्मी के 27 शहरियों के लिए अच्छी खबर, मुल्क के कई इलाकों में बादल बरसने को तैयार। इस्लामाबाद में आज मतला जुज़वी अबर आलूद रहने का इम्कान। वफाकी दारुल हुकूमत के बाज़ मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। लाहौर में सूरज और बादलों की आंख मचोली। कराची में भी बादलों के डेरे, मौसम खुशगवार, बूंदाबांदी का। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर के सालाना उर्स की तकरीबात का दूसरा रोज़। पाकपतन में मुल्क भर से ज़ायरीन की तकरीबात में शिरकत। उर्स की तकरीबात 15 रोज़ तक जारी रहेंगी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज ओलंपिक का दिन मनाया जा रहा है। 1948 में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने इस दिन को मनाने का आगाज किया। ओलंपिक डे अमन, यगानगत और सेहतमंद तर्ज जिंदगी की अलामत बन चुका। और दुनिया के बुलंद तरीन मकाम शिंदूर में 3 रोज़ा रंगारंग पोलो फेस्टिवल। फाइनल मुकाबले में चित्राल ने गिलगित के खिलाफ 8 के मुकाबले में 7 गोल से कामयाबी अपने नाम की। फेस्टिवल के आखिरी रोज आर्मी स्कूल ऑफ फिजिकल ट्रेनिंग काकुल की टीम ने पैराग्लाइडिंग का खूबसूरत मुजाहरा भी किया। रिवायती कैलाशी रक्स ने फेस्टिवल को 4 चांद लगा दिए।